अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ एडवोकेट माजिद हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो सबसे पहले आज का टॉपिक स्टार्ट करने से पहले सब दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरा यूट्यूब चैनल आप सब्सक्राइब कर दें। मैं काफ़ी मेहनत करके आपके लिए वीडियोस बनाता हूँ लीगल इश्यूज़ जो होते हैं उसके मुतालिक। तो आप काइंडली इसे सब्सक्राइब कर दें। कोई भी आपका लीगल इशू कोई मसला हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं और वीडियो को शेयर कर दें। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो बहुत ही अहम है। हमारे पाकिस्तान में सबसे नासूर चीज़ जो बन चुकी है वो करप्शन है। ऑलमोस्ट हर डिपार्टमेंट में करप्शन जो है वो जारी है। करप्शन करने के लिए लोग बैठे हुए हैं। इस वीडियो का मकसद ये नहीं है कि मैं किसी सरकारी मुलाजिम के ख़िलाफ़ हूँ या कोई मेरी ज़ातियात हैं। ये सिर्फ एक लीगल इशू है जो कुछ लोगों को पता नहीं होता, तो मैं ये वीडियो बना के उसे उन्हें आगाह करना चाहता हूँ कि भाई ये प्रोसीजर आप किस तरह अपना सकते हैं। कोई भी सरकारी मुलाजिम है जो करप्शन करता है, आपसे नाजायज़ पैसे मांगता है, आप उस पे एंटी करप्शन की रेड कैसे करवा सकते हैं, आज का जो हमारा टॉपिक है। इससे पहले एक चीज़ मैं आपको क्लियर करता जाऊं कि एंटी करप्शन और एफआईए में फ़र्क क्या होता है। जो इदारे सूबे के अंदर आते हैं उन पे अगर आप करप्शन की कोई रेड कराना चाहते हैं तो आप एंटी करप्शन से कराएंगे। अगर जो इदारे फेडरल के अंदर वफाक के अंदर आते हैं तो उनके लिए एफआईए जो इदारा है ना वो काम करता है। तो हमारे जो पाकिस्तान है इसमें मोस्टली जो अवाम का वो आमना सामना होता है वो चंद एक डिपार्टमेंट हैं, जैसे में पुलिस हो गया, रेवेन्यू डिपार्टमेंट, पटवारी हो गया, तहसीलदार कानून गो हो गया, या ऐसे कुछ और भी हैं जो बदनाम में ज़माना इदारे हैं भी जहाँ पे करप्शन बहुत ज़्यादा होती है। अब आपको बताता हूँ कि आप किसी भी सरकारी मुलाजम पे एंटी करप्शन की रेड कैसे करा सकते हैं, उसका प्रोसीजर क्या है। इस वीडियो का मकसद आज आपको वो प्रोसीजर से आगाह करना है जिसके ज़रिए आप एंटी करप्शन की रेड करा सकते हैं। अच्छा, भी ऐसे है कि एंटी करप्शन की रेड कराने के लिए आपको सबसे पहले करना क्या होगा। उसके लिए ये है कि कोई भी डिपार्टमेंट, कोई भी सरकारी मुलाजिम है जो आपसे करप्शन के मद में पैसे लेता है, मिसाल के तौर पे आप एक पटवारी को ले लें। अब आप पटवारी के पास जाते हैं कि भी मुझे फ़र्द निकाल के दे, वो कहता है कि नहीं भी मैं इतने पैसे दूंगा, फ़र्द निकाल के दूंगा। या आप वो कहता है ये फ़लाँ इंतकाल जो है पास नहीं हो सकता, हालांकि वो इंतकाल भी जनमन है, आपका हक है। वो कहता है मुझे लाख दे दो, 2 लाख दे दो, 4 लाख दे दो, फिर जाके मैं इसे पास करूँगा। तो वो बेसिकली करप्शन कर रहा है आपसे। तो इसी तरह पुलिस में चले जाएं। पुलिस में भी ऐसे होता है कि भाई अगर आपका कोई मुलजिम है, भाई उसे हम मारेंगे नहीं, आप हमें इतने पैसे दे दें, या एफआईआर आपकी जो है ना उसमें ये ज़िम्नी लिख देंगे, इतने पैसे दे देंगे, दे दें। या उसके अलावा आप वो कहते हैं कि भाई आप जेन्युइन एफआईआर करवाने जाते हैं, आपका हक भी बनता है एफआईआर का, आप उसमें कंप्लेंट हैं जेन्युइन, आप उसके बावजूद भी वो आपसे पैसे ले लेते हैं, फिर जाके आपकी एफआईआर होती है। तो इन मैटर में मुख्तलिफ ऐसे मरहल होते हैं जिसमें एंटी करप्शन की ज़रूरत पड़ती है। अब मैं आपको बताता हूँ कि एंटी करप्शन के रेड आप करा कैसे सकते हैं। कोई भी ज़िला है उसमें एंटी करप्शन का एक ऑफिस होता है, और ये मैं आपको बता दूं कि एंटी करप्शन वाले जो होते हैं ये जेन्युइन बात है कि वो बहुत एक्टिव होते हैं। आपसे कोई भी सरकारी मुलाजिम अगर रिश्वत ले रहा है या मांग रहा है तो आप चले जाएं एंटी करप्शन के ऑफिस में, वहाँ जाके रिटर्न कंप्लेंट कर दें। आप जो ही रिटर्न कंप्लेंट करेंगे तो एंटी करप्शन के वहाँ से मुलाजमीन जो हैं उनकी अपनी फोर्स होती है, अपनी पुलिस होती है, वो पंजाब पुलिस को इन्वॉल्व नहीं करते उसमें। वहाँ से मुतलका मजिस्ट्रेट के पास जाएंगे, वो मुतलका मजिस्ट्रेट के पास जाके वो वहाँ से परमिशन लेंगे और मुतलका मजिस्ट्रेट उनके साथ आएगा, उस वकूए पे साथ आएगा जहाँ पे वो सरकारी मुलाजम आपसे करप्शन ले रहा है या ले चुका है, तो वो वहाँ पे मौके पे आएगा। अब होता ये है कि उन्हें, ये जो एंटी करप्शन वाले होते हैं, इन्हें सबूत भी चाहिए होता है कि वाकई करप्शन हुई है या नहीं। जब वो सरकारी मुलाजिम आपसे पैसे, मोस्टली होता ये है कि पैसे ही लेते हैं, जब आपसे सरकारी मुलाजिम पैसे ले चुका हो तब आप एंटी करप्शन की रेड करा सकते हैं। एंटी करप्शन की रेड जो है वो आपके एप्लीकेशन देने के 1-2 घंटे के अंदर अंदर हो सकती है। वो ज़्यादा टाइम नहीं लेते, बड़े एक्टिव होते हैं वो 1-2 घंटे में आप ये रेड कर सकते हैं। अच्छा, वो मजिस्ट्रेट साहब आते हैं मौके पे, जिसने करप्शन की हुई होती है उसे पकड़ते हैं, उसकी तलाशी लेते हैं। अगर वाकई में वो पैसे निकल आए उससे तो फिर भाई उसकी खैर नहीं है, उसकी नौकरी भी गई,
اس وقت پیسے دینے سے پہلے وہ آپ کی بات نہیں سنتا، وہ سرکاری ملازم، آپ اس کے آگے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں۔ لیکن جب اینٹی کرپشن کی ریڈ ہو جاتی ہے اور اس سے کرپشن ثابت ہو جاتی ہے تو پھر وہ آپ کے پیچھے بھاگے گا، آپ اس کی بات نہیں سنیں گے۔ اتنی پاور ہوتی ہے اینٹی کرپشن میں۔ جب اس پہ ریڈ ہوتی ہے اور وہ پکڑا جائے تو اس کے پیچھے جتنا بھی اس کی گینگ ہوتی ہے نا، سبھی بہر آ جاتے ہیں۔ وہ آپ کو کالیں کریں گے، آپ سے ریکویسٹ کریں گے یار مہربانی کرو یہ جو ہے نا پرچہ واپس لے لو، صلح کر لو۔ تو کیونکہ وہ کسی نہ کسی کی بل بوتے پہ تو ہوتا ہے نا، زور پہ ہوتا ہے، اور وہ زور پہ سارا کچھ کر رہا ہوتا ہے، آپ سے بدماشی کر رہا ہوتا ہے اور پیسے لے رہا ہوتا ہے۔ خیر یہ مختصر ہو گیا پروسیجر اس کا کہ آپ کس طرح کرا سکتے ہیں۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں اندر کی بات، جو جس سے مطلب آپ جو کرپشن کرنے والا بندہ ہے اس سے صحیح معنی میں پکڑوا کر سکتے ہیں۔ اب ہوتا یہ ہے کہ میں نے آپ کو ذکر کیا ہے کہ گھنٹے 2 کے اندر اینٹی کرپشن کی ٹیم جو ہوتی ہے وہ مجسٹریٹ کے ساتھ وہاں پہ چھاپا مار لے گی، ضرور مار لے گی۔ اب اس دوران جسے آپ نے پیسے دیے ہیں، اگر وہ پیسے اوپر نیچے کہیں کر لیتا ہے، اس سے پیسے برآمد نہیں ہوتے، آپ تو جھوٹے ہوئے، پھر آپ پہ کارروائی ہوگی۔ تو اس چیز سے بچنے کے لیے دو ایک پروسیجر ہیں جو میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ یا تو آپ ریکی کریں، جو ہی پیسے دیں آپ نے پہلے سے اینٹی کرپشن کو آگاہ کیا ہوا ہو کہ میں کرپشن دینے والا ہوں، تو وہ ان کی ٹیم ریڈی کھڑی ہو مجسٹریٹ کے ساتھ، جو ہی آپ پیسے دیں وہ فوراً آ کے اس بندے کو گرفتار کر لیں۔ ایک یہ پروسیجر ہے۔ دوسرا پروسیجر یہ ہے کہ آپ اپنے جو نوٹ جو پیسے ہیں دے رہے ہیں کسی افیسر کو کرپشن کے طور پہ، وہ آپ سے لے رہا ہے، وہ آپ اس کے نوٹ جو ہیں نا وہ گن لیں، کتنے نوٹ ہیں، 500 والے کتنے ہیں، 5000 والے کتنے ہیں، 1000 والے کتنے ہیں، 100 والے کتنے ہیں، وہ گن لیں سارے۔ اور کچھ لوگ تو ان کے نمبرز بھی لکھ لیتے ہیں کہ 500 نوٹ اتنے تھے، ان کے نمبرز یہ تھے، 1000 کے نمبر یہ تھے، وہ اینٹی کرپشن کو دے دیتے ہیں۔ وہ جب اس بندے کو پکڑتے ہیں تو اس سے ٹیلی کرتے ہیں۔ جب ٹیلی کرتے ہیں، اگر ٹیلی ہو گئے تو صاحب وہ اکیوز ہے، اس نے جرم کیا ہے، اس نے کرپشن کیا ہے، بس اس کا کام تمام۔ پھر اس کے بعد آپ کے پاؤں ہوں گے اور اس کے ہاتھ ہوں گے، وہ آپ کی منتیں کر رہا ہوگا۔ اور یہ جو پروسیجر ہے نا سر، یہ میں آپ دوبارہ آپ کو بتا دوں، میری کسی سے کوئی ذاتیات نہیں، یہ صرف لیگل پوائنٹ ہے جو میں آپ کو شیئر کر رہا ہوں، تاکہ ہر کسی کو پتہ ہونا چاہیے، چاہے کرپشن کرنے والا ہے یا کرپشن دینے والا ہے۔ اصل میں ہوتا یہ ہے، جو ظالم ہوتا ہے نا اسے ظالم ہمیشہ مظلوم ہی بنا رہا ہوتا ہے، یہ حقیقت ہے۔ اگر کوئی بندہ کرپشن کر رہا ہے تو کرپشن دینے والا جو بندہ ہے نا، بیسیکلی اس نے اسے عادی کیا ہوا ہے کہ بھائی یہ لو پیسے اور میرا کام کرا دو۔ اب اس میں کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو کرپشن نہیں دے سکتے یا نہیں دینا چاہتے، جسے اچھا نہیں سمجھتے، وہ بگڑے جاتے ہیں۔ تو مطلب کرپشن کا عادی بھی ہم لوگوں نے خود کیا ہوتا ہے، پیسے دے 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 کے پھر وہ اتنے عادی ہو جاتے ہیں کہ ہر کام میں وہ کہتے ہیں ہمیں پیسے چاہیے ورنہ ہم کام ہی نہیں کریں گے، چاہے وہ لیگل کام کیوں نہ ہو۔ تو یہ چھوٹا سا پروسیجر تھا جو میں نے آپ سے بتا دیا۔ تو یہ بھی یاد رکھیے گا کہ کرپشن ثابت ہونا بھی لازمی ہے۔ اگر کرپشن ثابت نہ ہوئی، آپ جھوٹے ہوئے، تو آپ پہ مقدمہ بنے گا، اور آپ کہیں پہ بھی اگر آپ جاب کے سرکاری جاب لینے کے حامی ہیں تو آپ کی سرکاری جاب بھی کہیں پہ نہیں ہوگی۔ تو اس چیز کا خیال رکھنا ہے آپ نے۔ اگر آپ نے ریڈ کرانی بھی ہے تو جینون ریڈ ہو، اس میں کوئی غلطی نہ ہو، اور پوری ریکی کریں۔ پیسے دیے ہیں تو پوری ریکی کر کے رکھیں، جو ہی مطلب پیسے دیں آپ ریڈ کروا لیں اور بندہ موقع پہ پکڑوا لیں۔ اگر آپ نے لیٹ کی تو وہ پیسے ادھر ادھر کر دے گا، اس کے پاس پیسے برآمد نہیں ہوں گے، کیونکہ اینٹی کرپشن بغیر ثبوت کے چلتی نہیں ہے۔ اس کے پاس جب پیسے برآمد نہیں ہوں گے تو آپ جھوٹے ڈکلیئر ہوں گے۔ تو اس چیز کا خاص خیال رکھنا ہے۔ اور میں اگین ریکویسٹ کروں گا کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں ویڈیو اور شیئر کر دیں۔ آپ کا کوئی بھی لیگل میٹر ہو آپ کمنٹ باکس میں مجھے پوچھ سکتے ہیں، میں آپ کو رپلائی کروں گا۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔